औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अम्मा बाद क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अद्दुआउ सिलाहुल मुमिन व अमूदुद्दीन व नूरुस समावाति वल अर्ज़। मोहतरम नाज़रीन, दुआई मौजू को भी हाँ सी गुफ्तगू बिन चीन तकसु मेरे से गुफ्तगू बिन अना दाखिल सोसत आदाब दुआई हवाली हाँ सी साबिका गुफ्तगू इसका बसत पा दिदिंग जिक्र भी आयत पी नुकात कुन दो इनकी दुआ सन मैत पी मखसूस वक़्त युत मखसूस हालत युत मखसूस जगह युत दोंगे न दिदिंग अना सी वक़्त पर भी हवाली हाँ करता दुआ सन मैत पी मखसूस अवकात युत दे वक़्त कुन गनीमत समसे आना ngasi दे वक़्त कुन दुआ बेस जहना इंशाअल्लाह खुदा से ngati दुआ को शोमो कबूल भी दे दुआ सन में वक़्त कुनीना गुमगे हा उलमाए इरफानी से उलमाए अखलाक से जिक्र बसत फियाशुल बेस पे दुआ पुरसन चूंकि खुदावंद आलम इसी मासूमी कसरियत खुदावंद आलम इसी दी वाजिब फ़ियकुन अहम तरीन अफजल तरीन वक़दीन वाजिब फ़ियकुन वाजिब बेस पे लिहाजा दी वाजिब फ़ियाशुल बिआयत पे दुआ पो दो खुदावंद आलम दरगाह नु शुहमो कबूल व जाज़र बना फ़ियको अहम वक़दीन वाजिब बेस पे अफजल तरीन वक़दीन फ़ियको वाजिब बेस पे लिहाजा फ़ियाशुल बेस पे दुआ पो खुदावंद आलम दरगाह नु शुहमो कबूल हुई ना। अब फ़ियाशुल भी पे दुआ को भी मुख्तलिफ तौर पर तरक़ीब मासूमीन ने ज़िक्र सों भी दुआ कुन सज़र बयनत यां ला दुआ भी संगनत यां इसी के ज़बान पे नु मसलन उर्दू नु जहना यां इंग्लिश दुआ बहना बल्कि दुआ बहना के ज़बान पे इस्तेमाल बहना यनत और बेहतर पदो इनकी अरबी नु दुआ भी आई पो फ़ियाशुल बेहतरीन दो चीज़ फरी बेहतरीन ज़रबना दो भी फरी बेहतरीन चूँकि मासूमीन ने ज़िक्र सों फ़ैद पे वारिद सों फ़ैद पे दुआ कुन चूँकि याना निस्बत याना ngapet से मासूमीन कुल्ला खुदा यरिन चन कुल्ला तफ़युद दुआइनु गे अल्फाज पो गे जगो भी इस्तेमाल वार गुस्पिन दुआइनु अंदाज पुची वार गुस्पिन दुआइनु जरजोह पुचिने वार गुस्पिन दुआइनु जलजोह पुचिने वार गुस्पिन जो याना ngapet हले मासूमीन कुल्ला बेहतर तफ़युद लिहाजा मासूमीन इन वारिद सोंफे पे दुआ कुन जिक्र भी आयत पो जर बैत पो शाशुल्ला दुलैना बेहतरीन गे जगो भी है गे अल्फाज पो यापिन मसलन या रज़्ज़ाक़ या राज़िक़ ngala रिज़िक़ शेदबिस दी मुनासिबिन जुदे दी मुनासिबतिन ले रिज़िक़ मिन खान ngala रिज़िक़ शेदबिस जरबो दी मुनासिबिन ले छली है पर्दा तंखान ngala रिज़िक़ मिन जरबो बचे मसलन या सत्तार अल-उयूब ले छली है पर्दा तंखान ngala रिज़िक़ मिन छली है पर्दा तंखान जरा ना देना ngala रिज़िक़ मिन जरबो दी बराबर जिमेन गलत मेन तो आप सही लेकिन मुनासिब मेन मुताबिकत मेन लिहाजा मौजून मेन या राज़िक़ ले रिज़िक़ मिन खान ngala रिज़िक़ मिन ले छले हा पर्दा तंग खान nga छल मा चुक दु मुताबिकत जुदे दु बराबर लिहाजा मासूम कुन तफ़युत गे अल्फाज को गे जगो भी इस्तेमाल बिन खुदाई गे अस्मा को नद से सोसे गे हाजत को बयान बिल उसपिन जरबो मासूमीन ला ज़्यादा तफ़युत लिहाजा मासूम कुन न वालिद सों तो आप कुन फ़ियाशुल जरबो लेना बेहतरीन من جملة أنا دو ذكر بين البيت غنمرين دو أرسن ميت بي أوقات كونينا تشيك بو فيحشولا دهنا خود فيحقو بنا جو هون سنة حالة سجدينو بس بيت بي دو آبو زيادر سنة دو جيفري زربنا إمام رضاي فيحق بي كسريد और इमाम मुसन्नफ़ जाफरी फ़िया पे छनन से जिक्र सोंसियत इमाम रज़ाई छनन से जिक्र सोंसियत का सर जुमत हज़रत इंसान खुदा बंदे आलम न दसे गंग पचे न्योर सजदी हालत नो कोई मासूमी का सर इमाम रज़ाई साहब इमाम मुस्लिम का सर सर जुमत सजदी हालत नो हज़रत इंसान खुदा न लेने न्योर कोई लिहाजा खुदा न दसे लेने न्योर सो फिर वक्त बेस पे दो आपको चलनी लिहाजा जो से फ़ियाशुल्ला दहना फ़ियाशुल्ला सा सजदी हालत बेस पे दो आपको लेना शहमो सनमन और योन चोहपो का सल बिउंगत की चारफा ओफी वाहला चारफा ओंगनित भी वाहला बेस पेट पे दो आपो खुदावंद आलम सी शुहम कबूल बेत खनमिस गो बेस खड़ दे वाहला बारान रहमत नुज़ूल को नित पे वाहपिन खनमि हना चारफा ओंगनित भी वाहला बेस पे दो आपो शुहम सने
فعشل بس بدو أبو شهمر سنة جيك حالة سجدين بس بدو أبو شهمر سنة نيس شارفا في واحد بس بدو أبو شهمر سنة سم كسل بيومت قرآن التلاوة لا نابين بيوقفين بس بدو أبو شهمر سنة آيات إلهي خدا وند عالم فرامين كن ذكر وين بيوقفينو قرآن التلاوة بيت بيوقلا قرآن التلاوة بس بيشل بس بدو أبو شهمر سنة غير صحة كسل بيومت قرآن آيات بكيا سو آيات تلاوت بس بالزلا يا الله رن بدون زرنا سوچي دعاء بس زنا خدا وندا لمسي كوي دعاء كن سشو مرسان چوغي قرآن آيات بكيا جي نزل يا سورة بقرة نزل سورة أنعام نزل سورة نساء نزل سورة كهف جي نزل آيات بكيا تلاوت بس سو آيات تلاوت بس بالزلا يا الله رن بدون زرنا سو حاجات بود بيان بس هنا دعاء بس شو سنة تيونا صح بوني عزيز كن خدا وند عالم درگاهين وحضرت إنسان سيزغوالا في حق بيالا إعلان توريها بانزرت معزيني سي معزيني بانزر بواحلا بس بدعاء بو درگاه الهين وشحمو قبول ويد كوسي بانزرين بواحلا يانا نغسينتي حاجات كن معزيني بانزرين بواحلا يانا نغسينتي حاجات كن بيان بيايد بو دواح بينو دعاء كن شحمو سنة تيونا صح بو عمره لشخصیت کن بو لغس اومی وخلا یا کل لغس اومو پا دونو بس بدعا کن سا درگاه الهی نو شحمو قبول گوید لحظا مختصرا نرانسی چی شکایک درین ذکر بس فیعشل بس بدعا بو دهن سجدی حالدین بس بدعا بو چارفا اومی وخلا بس بدعا بو قرآنی تلاوت بینید بیافین بس بدعا بو بانزرینید بیافین بس بدعا بو اور قرآنی آیت سو آیت تلاوت بس بالزلا یا الله رن بدون زرن بس بدعا بو درگاه الهی نو شحمو قبول گوید لهذا ديوشو مو دعاء كن سنبي أوقات كن إنبا وميت يا أوقات كن إنو يعني دعاء كن خدا سي قبول بين خدا وندا يدي رينجن كن يرول لنا ذكر صون في دي وقت كن هاي استفادة بين دعاء بيت بي يدي درجاهين قبول وايد بي توفيق شد بس يا الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.